बीजुल अमीन बावाज़ बुलंद के पाक पढ़िएगा। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। कोई लब खामोश नहीं रहना चाहिए, जरा बुलंद आवाज से पढ़े, आवाज आनी चाहिए। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। ये खामोश महफिल ते आ गए हैं, फिर दूसरे पाक पढ़ लेंगे। चौड़ी मार करो उसको, तवज्जो मेरे पढ़ो जरा बुलंद आवाज में। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या जद्दिल हसनी वल हुसैन व अला आलिका व अस्हाबिका या रहमतल लिल आलमीन। अजीज़ा ने मोहतरम, अहले मोहल्ला से गुजारिश है, जो लोग जो अहबाब घर में हैं और इस चीज़ का इंतज़ार कर रहे हैं कि महफिल शुरू होगी तो महफिल पे जाएंगे, तो मैं गुजारिश कर रहा हूँ कि महफिल शुरू हो चुकी है, तिलावत कुरान मजीद हो चुकी है। तमाम अहबाब महफिल में तशरीफ़ ले आए। हज़रत गिरामी क़दर, दुरूद पाक पढ़ने की बेशुमार फ़ज़ाइल है। बुजुर्ग नबी फरमाते हैं, जो इंसान एक मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शान व जल्ला महदुल करीम उसके 10 गुनाह माफ फरमाता है। कहो जरा सुभान अल्लाह। और 10 दराजात बुलंद फरमाता है और 10 नेकी अता फरमाता है। हज़रत गिरामी क़दर, जो इंसान 100 मर्तबा दुरूद पाक पढ़ता है, अल्लाह तबारक व तआला उसकी फशानी पर ये लिख देता है ये जहन्नम की आग से आज़ाद है। दुरूद पाक पढ़ने की बेशुमार फज़ाइल है। अज़ीज़ा ने मोहतरम, बलगल गुलाम कमालिही, बलगल गुलाम कमालिही, कशफतु जाल जमालिही, हसनत जमीउ खिसालिही, सल्लु अलैहि व आलिही। या साहिबल जमालिही या सय्यदल बशर, मिन वजहिकल मुनीर लक़द नुव्विरल क़मर, ला युमकिन समाउ कमा काना हक़्क़ुहु, बाद ज़ुहदा बुज़ुर्ग तो ही किस्सा मुख्तसर। हम्द व सना के बाद मेरे वाजिब एहतराम, मेरे अजीज दोस्तों, बुजुर्गों, अस्सलामु अलैकुम। ये कुछ खामोश ने। अस्सलामु अलैकुम। फोन में तको देनी दवा ते दवा जिनको समझ आवे आमीन जरूर करे। तानू ते मैनू बल्कि सानू सारियां नू सय्यदना सिद्दीक़ अकबर दे आका, फरूक आज़म दे मौला, उस्मान गनी दे मनजा, हैदर कर्रार दे मावा, सैयदा पाक फातिमातुल ज़हरा दे बाबा जान, हसन हुसैन करीमैन दे नाना जान की शफाअत नसीब फरमाए। किनो किनो शफाअत चाहिए, बंद हाथ करो, सारा शफाअत चाहिए। मैं दोबारा पढ़ लगा वा, जेड़ी लब खामोश ने दोबारा आमीन कह दो। तानू ते मैनू बल्कि सानू सारियां नू सय्यदना सिद्दीक़ अकबर दे आका, फरूक आज़म दे मौला, उस्मान गनी दे मनजा, हैदर कर्रार दे बाबा, सैयदा पाक फातिमातुल ज़हरा दे बाबा जान, हसन हुसैन करीमैन दे नाना जान की शफाअत नसीब फरमाए। हज़रत गिरामी क़दर, आप अहबाब के सामने कुरान मजीद वल कुरान हकीम से एक आयत करीमा पढ़ी है, जिसका तर्जुमा आप लोगों ने बहार मरतबा सुन रखा है, जिसमें खालिक कायनात अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इरशाद फरमाया, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी। मैं दुरूद पढ़ना ते मेरे मलाइका भी पढ़ देंगे। आगे की इरशाद फरमाया, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, अल्लाह तबारक व तआला जल्ला शानुहु जल्ला महदुल करीम ने हुक्म किना नु दिता, ईमान वालों नु। किना जेड़े नहीं पढ़ते अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें हुक्म नहीं दिता, हुक्म दिता है ईमान वालों नु। ते असी सारे ईमान वाले हैं जेड़ा महफिल हुजूर से आके बह गए ने, ईमान वाले ने। जरा बुलंद आवाज में जवाब पढ़ना है, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह,
الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نور اللہ۔ عزیزان محترم، درود پاک پڑھنے کے بے شمار فضائل ہیں۔ آپ کے معنی کو تازہ کرنے کے لیے ایک فضائل سناتا ہوں تاکہ آپ کا ذوق بڑھے۔ جبرائیل امین فرشتوں کے سردار آقا کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، اللہ تبارک و تعالی جل شانہ جل مجدہ الکریم نے مجھے بڑی طاقت سے نوازا ہے، بڑی طاقت سے نوازا ہے، اتنی طاقت دی ہے، اتنی طاقت دی ہے، میں چاہوں تو دنیا کی ہر چیز کی گنتی کر سکتا ہوں، پر ایک ایسی چیز ہے جس کی میں گنتی نہیں کر سکتا۔ جبرائیل امین کہتے ہیں ہر چیز کی گنتی کر سکتا ہوں، پر ایک چیز ایسی ہے جس کی میں گنتی نہیں کر سکتا۔ میرے آقا کو پتہ تو ہوتا ہے۔ جبرائیل امین عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنی طاقت سے نوازا ہے، آسمان کے اوپر جتنے تارے ہیں میں چاہوں تو ایک ایک تارے کی گنتی کر سکتا ہوں۔ پھر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنی طاقت دی ہے، دنیا کے اندر جتنے درخت ہیں، جتنے درخت ہیں، میں چاہوں تو تمام درختوں کی گنتی کر سکتا ہوں۔ درختوں کے اوپر جو پتے ہیں میں چاہوں تو ایک ایک پتے کی گنتی کر سکتا ہوں، پر ایک چیز کی گنتی نہیں کر سکتا۔ پھر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، دنیا کے اندر جتنی ریت ہے، جتنی ریت ہے، میں چاہوں تو ایک ایک ذرے کی گنتی کر سکتا ہوں، ایک ایک ذرے کی گنتی کر سکتا ہوں۔ آپ ایک مٹھی ریت اٹھائے اپنے ہاتھ میں رکھیں، اس کے ذرے گنتی نہیں کر سکتے۔ تو جبرائیل امین کیا کہہ رہے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنی طاقت سے نوازا ہے، جتنے ریت کے ذرے ہیں میں چاہوں تو ایک ایک ذرے کی گنتی کر سکتا ہوں۔ پھر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اتنی طاقت سے نوازا ہے، آسمان پر تہہ کے اندر، زمین کی تہہ کے اندر جتنا پانی ہے، جتنا پانی ہے، میں چاہوں تو ایک ایک قطرے کی گنتی کر سکتا ہوں، پر ایک چیز کی گنتی نہیں کر سکتا، ایک چیز کی گنتی نہیں کر سکتا۔ میرے آقا کو پتہ تو ہوتا ہے وہ کون سی چیز ہے۔ میرے آقا پوچھتے ہیں جبرائیل امین ہر چیز کی گنتی کر رہا ہے، آسمان کے تاروں کی گنتی کر رہا ہے، زمین کی ہر چیز کی گنتی کر رہا ہے، ایسی کون سی چیز ہے جس کی تو گنتی نہیں کر سکتا۔ جبرائیل امین ہاتھ جوڑ کر میرے آقا کی بارگاہ میں عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ، جب آپ کا امتی آپ پر درود پاک کا نذرانہ پڑتا ہے، جب رب تعالیٰ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے، وہ گنتی نہیں کر سکتا، وہ میں گنتی نہیں کر سکتا۔ پھر شاعر نے قلم اٹھائی اور بڑے خوبصورت انداز میں لکھا ادب سے بات کروں گا حدود کے اندر، ادب سے بات کروں گا حدود کے اندر، ارے خدا کا سارا دین ہے درود کے اندر، نام مصطفیٰ سن کر جھوم جاتے ہیں، اگر حلال خون ہو وجود کے اندر، اگر حلال خون ہو وجود کے اندر۔ آئیے بڑی خوبصورت آواز کے مالک